अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। जी नाज़रीन, आज हम जिस हवाले से गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो है ख़त्म शरीफ। यानी मौलाना साहब एक तकरीर कर रहे हैं यानी ख़त्म शरीफ के हवाला से, तो वहाँ पे हंगामा हो गया। यानी वहाँ पे एक बंदा आकर शुरू हो गया। नाज़रीन वीडियो तो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन नाज़रीन आपने ये बताना है, ये जो बरेलवी तबका काम कर रहे हैं, बरेलवी मकतब फिक्र ये जो काम कर रहे हैं, आपको पता है ये जो काम करते हैं जी कुल चाल या साथा, क्या इनका शरीर के साथ कोई ताल्लुक है? जबकि कुरान पाक की आयत कह रही है अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम जी, हमने आज के दिन आपके ऊपर दीन इस्लाम को मुकम्मल कर दिया और अपनी नेमतों का भी इत्माम कर दिया, और अगर आपका ये पसंद किया तो दीन इस्लाम को ही पसंद किया। तो नबी जब दीन इस्लाम मुकम्मल हो गया, ना ही अब इजाफा किया जाए ना ही अब कमी की जाए। तो लेकिन नबी इनके आप वैसे तो इन लोगों ने शिरक की भी इंतहा कर दी और बिदात की फैलाने की भी इंतहा इन लोगों ने कर दी है। तो खैर नाज़रीन, बगैर आगे बात किए बगैर हम आपको वीडियो दिखाते हैं, फिर इंशाअल्लाह नाज़रीन आगे हम भी बात करते हैं। तो आइए नाज़रीन वीडियो की तरफ। चालीसवें वगैरह के मौके पर तकरीरें करना जायज़ है, ये प्रोग्राम वगैरह करना जायज़। कुछ देवबंदी आलिम भी ऐसा करते हैं। कुरान और सुन्नत की रोशनी देवबंदी आलिम करे या मरकज़ी इशाअत तौहीद दा आलिम करे, बिल्कुल गलत है, हराम है, बिदअत है। बेशक कुल खानी तीजा साता खत्म ए शरीयत च है। हाँ, इतना मौलवी अगर जिगर रखदा है ना तकरीर दा उन्हें शौक बहु होवे तो वल उत्थे वन के आखे ना जो जेड़ा कुछ पकाया पिया है सूर पक्का पिया है। जे इतनी जुरत है तो वन तकरीर ते जे तू भी हराम सही तुन के खांदा बैठा हो तो तेरी तकरीर कीती तो भी लाना है। बेशक गल दी समझ आई नहीं? मैनू बोलण दियो, मेरे को ये मसले अजा ना पूछो। तुसा थड़ियों इब्तदा च कौड़ियां गोलियां खावण ते आ गए। इन्हां नू छोड़ो, पहले गल समझ लो। एक तरफ ये है भाई अस तुहानू गल हकीकत सुना देने हैं, पिछे मौलवियों की हालत तुहानू नहीं पता होगा। खंडले हो हाथ नहीं लत्तां ही ना दी खड़िया हो गई। जी गुनाह उसका कोई नहीं, वो तो अनपढ़ है, जाहिल है, मगर आलिम तो पढ़ा लिखा हो। मौलवी ना जावे, मौलवी नहीं, मौलवी को कुल खानी का ठेका चाहे होया। देखो ना भावे जई नीचे छड़े ना, एक गल गलत गल की बुजुर्गो भाई वो अगर आखिर जी मैं नहीं आता तो वो सब फलाने नु सड़ा लेने हैं। तो मतलब ये है भाई जेड़ा सड़ाइंदा है उससे जी मुड्डू ईमान दी खैरत ही कोई नहीं। भाई मुअद्दबाना गुजारिश है, खलो के सवाल करने की इजाजत नहीं, बाद है तो सा कर लगा जलसे माहौल खराब। कोई कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता। वेखो ना बुजुर्गों ने आख्या है भाई वो एक आलिम नु बुलाइंदे हैं, वो आदे मियां ये शरीयत दे खिलाफ है, मैं नहीं आ सकता। वो अगला आदा अच्छा जे तू नहीं आंदा तो मैं दोए नु सड़ा लेना। जिस वेले वो मौलवी दोए दा नाम सुनदा है वो आदा है जे वो आ गया तो बात ए मेरे मुक्तदी ते गए, इस वास्ते वो आदा नहीं ओनु ना छड्डो, जेड़ा काम उस करना है वो काम बात उस ते इस च केड़ा फर्क रह गया। ए मौलवी अगर इस दे अंदर अमानतन दयानतन शरीयत दी इज्जत ते कदर मौजूद है, मौलवी बाईकाट च करन अपने महल्ले दे विच बई कोई मर गया सा किसी दी कुल खानी ते नहीं आवना, यकीनन ओ लोग मजबूरन इस बिदअत तो जान छुड़ावे से। ये तो सौकड़ वाली गल होई ना भाई जे तू मेरे नाल नहीं ना वसदी मैं दूई शादी कर लई सा। तो इस वास्ते असा मौलवियों को कुछ सोरे मोहम्मद पाक की शरीयत दा हया करना। जी नाज़रीन, आपने ये वीडियो मुलाज़ा फरमाई। नाज़रीन आपको पता है बरेलवी तबका के अंदर, बरेलवी मकतब फिक्र के अंदर दो चीजें बड़ी ही मशहूर पाई जाती हैं। यहाँ पे मैं ये भी बताता चलूं नाज़रीन,
میرا مقصد تنقید کرنا نہیں ہے، صرف میری یہ سوچ یہ ہوتی ہے کہ ہم رب العالمین کے قرآن کی طرف آ جائیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی طرف آ جائے، صرف یہی سوچ ہے، یعنی قرآن حدیث پہ امت مسلمہ اکٹھی ہو جائے۔ تو خیر ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں دو مشہور جو کام ہے وہ کیا ہے ان کے۔ نمبر 1 شرک پھیلانے کی انتہا، نمبر 2 بدعات پھیلانے کی انتہا، جبکہ یہ دونوں ہی بڑے ہی خطرناک گناہ ہیں۔ شرک جو ہے، شرک، اس کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے وَإِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ، سب سے بڑا گناہ اگر ہے وہ ہے شرک ہے، اور شرک بہت بڑا ظلم ہے، یہ قرآن کہہ رہا ہے۔ چلو یہاں پہ میں ایک حدیث بھی سناتا ہوں۔ ان ابی درداء رضی اللہ تعالی عنہ قال اوصانی خلیلی اللہ تشرک باللہ شیئا وان قطعت او حرکت ولا تترک صلاۃ مکتوبۃ متعمدہ۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں مجھے وصیت کی میرے دوست نے، خلیلی اللہ تشرک باللہ، کہ اللہ سے شرک نہ کرنا، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی حضرت ابو درداء رضی اللہ عنہ کو کہ اللہ سے شرک نہ کرنا، اگرچہ تیرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں۔ تو ناظرین شرک، اب ہم آگے چلتے ہیں۔ شرک جو ہے نا یہ بہت ہی بڑا گناہ ہے۔ میں مثال دیتا ہوں ناظرین، اب اس معاشرے کے اندر آپ چیک کریں، اگر کوئی غیرت مند مرد ہے وہ اپنی بیوی کے پاس کسی دوسرے مرد کو برداشت ہی نہیں کرتا، دوسرے شریک کو برداشت ہی نہیں کرتا، تو اللہ رب العالمین بھی اپنے ساتھ کسی دوسرے کو برداشت ہی نہیں کرتے۔ اس لیے تو سورۃ اخلاص ہمیں اس چیز کا سبق دے رہی ہے، قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے اللہ ایک ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، نہ اس کو کسی نے جنا نہ وہ کسی جنا گیا، ولم یکن لہ کفوا احد، نہ اس کا کوئی ہمسر ہے، وہ اکیلا ہے، اللہ ایک ہی ہے۔ تو ناظرین قرآن پاک کی آیت یہ بات کی گواہی دے رہی ہے، لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا، فرمایا اگر الہ دو ہوتے، خدا دو ہوتے، رب دو ہوتے تو کیا لفسدتا، یعنی ایک نے کہنا تھا میں نے لڑکا بنانا ہے، دوسرے نے کہنا تھا میں نے لڑکی بنانی ہے، ایک نے کہنا تھا نہیں میں نے ٹانگوں سے مزدور بنانا ہے، دوسرے کہنا میں نے صحیح بنانا ہے، ایک نے کہنا میں نے آنکھوں سے نبینا بنانا ہے، دوسرے کہنا تھا میں نے ٹھیک بنانا ہے۔ تو ایسے ان کے اندر فساد ہونا تھا اور انسان نے بننے سے ہی رہ جانا تھا۔ اس سے یہ پتہ یہ چلتا ہے کہ اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، کیونکہ اب دیکھیں گے، بلکہ یہاں پہ مجھے ایک اور بات یاد آ گئی، یہ جو قول چالیہ ساتھ بات کرتے ہیں، قرآن نے تو واضح بات فرما دی ہے، انما حرم اللہ علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل بہ لغیر اللہ، کہ جو غیر اللہ کے نام کے اوپر دیا جائے وہ تو قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ حرام ہے، تو پھر آپ کیا کہیں گے؟ تو ناظرین یقین مانیے بڑے ہی دکھ کے ساتھ یہ بات کی جاتی ہے، ان لوگوں نے شرک پھیلانے میں بھی انتہا کر دی، بدعت پھیلانے میں بھی انتہا کر دی، انہوں چھوڑا ہی کیا، استغفر اللہ معاذ اللہ۔ تو ناظرین میں تو یہی دعا کروں گا کہ اللہ پاک ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی سیکھ دے، اور اللہ پاک ہمیں 5 وقت کا پکا سچا نمازی بنا دے، اور جتنے بھی بے اولاد جوڑے ہیں اللہ پاک سب کو نیک نورینہ صحت تندرستی والی، ایمان والی، لمبی زندگی والی اولاد عطا فرما دے۔ جزاکم اللہ خیرہ، احسن جزا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔